तीसरा कलमा आए औरत देख तेरा बेटा ये है। मुबशरा किरण अरशद आएंगी उस कलमा को हम तक पहुँचे। तीसरा कलमा मोहब्बत का कलमा या जिम्मेदारी का कलमा। यूहन्ना की इंजील उसका 19वां उसकी 25 आयत से हम देखेंगे। और यीशु की सलीब के पास उसकी माँ और उसकी माँ की बहन मरियम क्लोपास की बीवी और मरियम मगदलीनी खड़ी थी। यीशु ने अपनी माँ और उस शागिर्द को जिससे मोहब्बत रखता था पास खड़े देखकर माँ से कहा, ए औरत देख तेरा बेटा ये है। फिर शागिर्द से कहा, देख तेरी माँ ये है। और उसी वक्त से वो शागिर्द उसे अपने घर ले गया। आमीन। सब तशरीफ रखिए। पहला कलमा मौफी का कलमा, जैसा कि आपने अभी सुना कि पहले कलमे में यीशु मसीह किससे मुखातिब थे? खुदा पाक से मुखातिब थे। और किन लोगों की फिक्र थी? वो जो लोग वहाँ पर सामने मौजूद थे, वो जो यीशु मसीह पर लान तान कर रहे थे और उसको मारना चाहते थे, मसलूब करना चाहते थे, उन लोगों के लिए शिफायत कर रहे थे, शिफायती दुआ। दूसरे कलमा जो कि निजात का कलमा, ठीक है, उसमें यीशु मसीह किससे मुखातिब थे? उस डाकू से मुखातिब थे जिसने यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात देता कबूल कर लिया। और उसके लिए यीशु मसीह ने क्या फरमाया कि तू आज ही मेरे साथ फिरदौस में होगा। और ये पहले 3 कलमे दिन की रोशनी में कहे गए। तीसरा कलमा जो कि मोहब्बत और जिम्मेदारी का कलमा है, वो यीशु मसीह अपने माँ के लिए कह रहे हैं। तो सलीब के पास हम देखते हैं कितने लोग मौजूद हैं। अभी आयत में हमने देखा है कि एक यीशु मसीह की माँ, दूसरा यीशु मसीह की माँ की बहन यानी यूहन्ना और याकूब की माँ, और तीसरे नंबर पे मरियम क्लोपास की बीवी, और चौथे नंबर पर मरियम मगदलीनी जिसमें से यीशु मसीह ने 7 बदरूहों को निकाला था, और 5वें नंबर पर यूहन्ना जिससे यीशु मसीह मोहब्बत रखता था। कि यूहन्ना जब भी अपना जिक्र करता है पूरी इंजील में यही कहता है कि जिस शागिर्द से यीशु मोहब्बत रखता है। अपना नाम तो वो जाहिर नहीं करता, लेकिन वो ये कहता है कि जिससे यीशु मोहब्बत रखता है। तो कितना उसके अंदर यीशु मसीह के लिए प्यार था, और वो ये अपना प्यार जो था यीशु मसीह का वो अपने अंदर महसूस करता था कि वो वाकई यीशु मसीह से प्यार करता है। तो यीशु मसीह ने यूहन्ना ही को ये जिम्मेदारी क्यों दी? हम देखते हैं कि बाकी शागिर्द भी थे, लेकिन सब शागिर्द जो थे वो यीशु मसीह को छोड़कर चले गए थे। वहां पर सलीब के पास 4 औरतें और एक यीशु मसीह का शागिर्द यूहन्ना, जो शागिर्दों में सबसे छोटा था, लेकिन वो वाकई यीशु मसीह से प्यार करता था और उसको ये यकीन था कि यीशु मसीह भी मुझसे प्यार करता था। और जब भी वो बैठता था यीशु मसीह की छाती का सहारा लेकर बैठता था और यीशु मसीह के पास बैठता था। और सब शागिर्दों को भी पता था कि यीशु मसीह से प्यार करते हैं। बेशक यीशु मसीह सबसे प्यार करते हैं, लेकिन हम सबको ये यकीन होना चाहिए कि यीशु मुझसे प्यार करता है। यीशु मसीह ने ए औरत कहकर मुखातिब किया था अपनी माँ को। कुछ लोग समझते हैं कि ये बेअदबी के अल्फाज है, लेकिन यूनानी मतन में ये जो है वो बड़े इज्जत के साथ, अदब के साथ, एहतराम के साथ यीशु मसीह ने अपनी माँ से मुखातिब होकर कहा था, आए औरत। आए औरत यीशु मसीह ने जब अपनी ज़मीनी जिंदगी में जब अपनी खिदमत जो है वो शुरू की थी, तो जब काने गलीब की शादी में यीशु मसीह ने अपनी माँ के कहने पर मैं को बनाया था, तो उस वक्त भी यीशु मसीह ने अपनी माँ को ए औरत कहकर मुखातिब किया था। तो ये बड़े इज्जत और एहतराम के साथ यीशु मसीह ने अपनी माँ को मुखातिब किया। लेकिन यीशु मसीह अगर देखा जाए तो वो अपनी माँ के लिए भी तैयारी करवा रहे थे, ठीक है, क्योंकि अब वो रिश्ता जो था, वो ज़मीनी रिश्ता जो था वो ख़त्म होकर एक नई सिमत ले रहा था। यीशु मसीह जो है वो दूसरा रिश्ता, जैसे शागिर्द का और खुदा का रिश्ता होता है, उस रिश्ते की तरफ मरियम को गामजन कर रहे थे, ताकि मरियम भी ये जाने कि अब जो है वो वाला रिश्ता जो है वो दूसरी रिश्ते की सिमत ले रहा है। और मरियम भी जो थी वो खुदा का कलाम उसके अंदर था। मरियम ने उस वक्त जितने भी लोग थे सबसे ज्यादा तकलीफ में तो वो मुकद्दसा मरियम ही थी ना। वो अपने बेटे को उस अजियत में, उस कर्ब में, उस दुख में देख रही थी और वो बर्दाश्त कर रही थी, क्योंकि उसके अंदर खुदा का कलाम था। जब उसको सारी बातें याद आती होंगी यीशु मसीह के बचपन से लेकर जवानी तक, सारे मुकाशफात, क्योंकि कलाम उसके अंदर था और वही कलाम मुजस्सम होकर यीशु मसीह की शक्ल में हमारे सामने आ मौजूद हुआ। तो वो यीशु मसीह के बारे में सारी बातें सोच रही होगी, लेकिन जब उसने यीशु मसीह की पैदाइश के वक्त फरिश्ता ने कहा था, तो उसने क्या कहा था कि मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो। अभी भी वो
وہ سارے کلام میں کوئی گلا شکوہ نہیں کری خدا باپ کے ساتھ کہ کیوں ایسا ہو رہا ہے، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ یہ خدا کا الہی منصوبہ ہے جو میرے اور آپ کے لیے خدا نے نجات کا بڑا کام کیا. ہاللیلویا ہاللیلویا. اس کے بعد ایک اور آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے کہا تھا کہ جب یسوع مسیح سے کہا گیا تھا متی کی انجیل اس میں 12 باقی 46 ورس میں 46 آیت میں، جب وہ بھیڑ سے یہ کہہ رہا تھا کہ اس کی ماں اور بھائی باہر کھڑے تھے اور اس سے بات کرنا چاہتے تھے، کسی نے اس سے کہا دیکھ تیری ماں اور تیرے بھائی باہر کھڑے ہیں اور تجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں. تو اس نے خبر دینے والے کو جواب میں کیا کہا؟ کون ہے میری ماں اور کون ہے میرے بھائی؟ اور اپنے شاگردوں کی طرف ہاتھ بڑھا کر کہا دیکھو میری ماں اور میرے بھائی یہ ہیں جو خدا کا کلام سنتے ہیں، جو اس پر عمل کرتے ہیں، اس کو قبول کرتے ہیں، وہی اس کے بیٹے، وہی اس کے بہن بھائی ہیں. ہاللیلویا. ایک عورت نے جب کہا تھا کہ مبارک ہے وہ چھاتیاں جو تو نے چوسی، وہ مرہم جس میں تو رہا، تو یسوع مسیح نے کیا کہا تھا؟ زیادہ مبارک کون ہے؟ جو خدا کا کلام سنتے ہیں اور اس پر عمل بھی کرتے ہیں. ہم نے خدا کا کلام صرف سننا نہیں ہے، اس پر عمل بھی کرنا ہے. یسوع مسیح نے یوحنا کو ذمہ داری اس لیے دی تھی کہ یوحنا جو تھا یسوع مسیح کا کزن بھی تھا، سلومی جو تھی وہ اس کی ماں تھی، ٹھیک ہے، اور یسوع مسیح کے خالہ زاد بھائی تھا یہ. اور دوسرا وہ یسوع مسیح کے پاس صرف اس وقت صلیب کے نیچے وہی کھڑا تھا، باقی سارے شاگرد تو یسوع مسیح کو چھوڑ کر چلے گئے تھے. بے شک وہ دور کھڑے ہو کر سارا کچھ دیکھ رہے ہوں گے لیکن ان میں اتنی ہمت نہیں تھی. لیکن یہ عورتیں تو بڑی دلیر تھی نا، ان کو تو اپنی جان کی بھی فکر نہیں تھی کہ ہمارے ساتھ کیا ہو جائے گا. تو عورتوں کی خدمت کو بے شک بہت نہ سراہا جائے، لیکن اس وقت جو تھی وہ عورتیں دلیری کے ساتھ اس وقت موجود تھی وہاں پر اور اقرار کر رہی تھی کہ یہ ہمارا خداوند ہے، یسوع مسیح خدا باپ کا بیٹا ہے. ہاللیلویا. خداوند چاہتا ہے کہ ہم کس کی مانند کیسے شاگرد بنے، پترس کی طرح یا یوحنا کی طرح؟ پترس بہت اچھا شاگرد تھا لیکن اس نے انکار تو کیا، ٹھیک ہے، اور یہودا اسکریوتی نے تو کیا کر دیا؟ چند سکوں کی وجہ سے اس کو بیچ ہی دیا، ٹھیک ہے. لیکن یوحنا جو تھا وہ آخر تک وفادار رہا، اس صلیب کے نیچے اس کے پاس رہا. اور یسوع مسیح جیسی محبت اپنے شاگردوں سے رکھتا تھا آخر تک محبت رکھتا رہا. یوحنا 13 باب اس کی 1 آیت میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح اپنے ان لوگوں سے جیسی محبت رکھتا ہے آخر تک. تو یوحنا نے بھی جیسی محبت رکھتا تھا آخر تک، یسوع مسیح کی صلیب تک اس کے پیچھے پیچھے رہا، اس کے ساتھ رہا، ٹھیک ہے. تو ہم نے بھی ویسی ہی محبت رکھنی ہے. اور یسوع مسیح نے اپنی ساری ذمہ داریاں زمینی خدمت میں پوری کی، اپنے والدین کی خدمت کی، ان کی عزت کی، ان کی اطاعت کی، اور جاتے جاتے بھی وہ ذمہ داری جو اپنی ماں کی ذمہ داری تھی اپنے اس شاگرد کو جو اس سے وہ پیار کرتا تھا اور وہ یسوع مسیح کو یقین تھا کہ یہ میرا شاگرد جو ہے وہ میری ماں کا خیال رکھے گا، تو اس کی ذمہ داری اپنی ماں کی اپنے شاگرد کو دے دی. اور اس شاگرد نے انکار نہیں کیا، اسی وقت اس کی ماں کو لے کر اپنے ساتھ اپنے گھر چلا گیا. اگر ہم دیکھیں ابتدا میں جب خدا نے کہا تھا کہ روشنی ہو جائے تو روشنی ہو گئی. خدا کلام کرتا رہا اور سب کچھ ہوتا رہا، چرند پرند، سورج چاند ستارے، آسمان زمین، ہر ایک چیز بن گئی، ٹھیک ہے. پھر خدا نے کیا کیا؟ پھر آدم کو بنایا، سب کچھ بنا کر پھر آدم کو بنایا اور پھر اسی محبت میں اس کے لیے سب کچھ بنایا. لیکن آدم نے کیا کیا؟ نافرمانی کی وجہ سے وہ سارا کچھ وہ جو خدا کا منصوبہ تھا اس سے دور ہو گیا، اس محبت سے. لیکن خدا نے اس محبت کو نہیں چھوڑا. یسوع مسیح کے وسیلہ سے وہی محبت جو تھی پھر سے کفارہ بن کر آئی، اور یسوع مسیح نے جو صلیب پر یہ سارے کلمے بیان کیے وہ ہماری نجات کے لیے تھے، ٹھیک ہے. تو جیسے وہ کلموں میں اس وقت قوت تھی، آج بھی ہم جب یسوع مسیح کا کلام بیان کرتے ہیں تو وہی قدرت، وہی قوت جو ہے وہ ان کلموں میں بیان ہوتی ہے. اگر ہم ان کو اپنی زندگی کے اندر لیں گے تو ہمارے اندر سے بھی زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہوں گی. اور خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنی ذمہ داریوں کو پورا کریں، نہ صرف اپنی روحانی ذمہ داریوں کو بلکہ اپنی جسمانی ذمہ داریوں کو بھی پورا کریں. اور یہ آخری جو ہفتہ تھا پاک ہفتہ، جیسے ہم نے پام سنڈے کی عبادت کی، اس کے بعد ہم نے عید فصح کی، گڈ فرائیڈے، مصلوبیت کی، وہ ساری جو عبادات ہم نے اٹینڈ کی. تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جو آخری ہفتہ جیسے یسوع مسیح نے خدا باپ نے 6 دن میں سب کچھ بنایا، اور اسی طرح یہ آخری ہفتہ جو تھا یہ ہماری تیاری کا تھا تاکہ ہم نجات پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں. اور نہ صرف ہم نجات پائیں بلکہ ہم یسوع مسیح جب دوبارہ آئے تو اس کے ساتھ اس کے بادلوں پر اڑ کر اس کا استقبال کریں اور اس کام کو جو یسوع مسیح نے ہمارے لیے رکھا ہے اس خدمت کو پورا کریں. ہاللیلویا. اور خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنی ذمہ داریاں
पूरी करें, अपने रिश्तों की कदर करें जो हमारे माँ बाप हैं, बहन भाई हैं, और उसके अलावा सबकी खबरगिरी भी करें। ना सिर्फ अपनी खिदमत सिर्फ रूहानी तौर पर करें बल्कि जिस्मानी तौर पर भी सारे रिश्तों की कदर करें। और खुदा जो मोहब्बत है, और खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। खुदा इस कलाम की वजह से आप सबको कसरत से बरकत दे। आमीन।